बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का पहला पार्ट आपने देखा था। कुछ बातें रह गई थी जो बहुत ज़रूरी थी, वो मैंने सोचा आज कर लूँ। और ज़हनी कैफियत आपको मालूम ही है, आपने पहला क्लिप भी सुना हुआ है। आज हमारी हालत ये है, नज़र किसकी लगी या रब के उजड़ा आज मैं खाना, न साकी है न सागिर है न बादा है न पैमाना। मताए दीन व दानिश लुट गई अल्लाह वालों की, ये किस काफिर अदा का गमज़ाए खूरेज़ है साकी। हमारे जो अहले दीन अपने आप को कहलाते थे, उनकी जो हालत ज़ार है देख के दिल खून के आंसू होता है। वो ममलकत खुदादात जो अल्लाह और रसूल के नाम पे हासिल की गई, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हिफाजत के लिए हासिल की गई, अल्लाह से अहद किया था, उस सरज़मीन पाक में रसूलुल्लाह की नामूस पर भी हमले हों, उसमें अल्लाह की किताब जो है उस पर भी बेहरुमती हो, और इसके बाद हमारे जो अहले दीन हैं उनकी ज़ुबानें गुंग हों। तो मेरा तो मामला ये है कि मेरे अहबाब ने शाहों के कसीदे लिखे और मेरे हिस्से में बगावत के तराने आए। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मैं एक बात ये कह दूँ कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का विसाल हुआ तो उसके बारे में इब्न असीर ने लिखा कि खुलफ़ाए राशिदीन के बाद इस्लाम पे जो नाजुक तरीन और गम का वक्त था वो सुल्तान की वफ़ात थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह जो थे, इनको जब कब्र में लिटाने लगे तो मुफ्ती आज़म जिन्होंने जनाजा पढ़ाया था, उन्होंने कहा सुल्तान की तलवार भी लाई जाए। जब तलवार लाई तो उन्होंने कहा इसको भी कब्र में दफन कर दिया जाए। तो लोगों ने पूछा ये क्यों? उन्होंने कहा अब इस तलवार को चलाने वाला कोई नहीं। इतनी वज़नी दो धारी तलवार ये सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का। ये लोग कैसे थे, इनका जज्बा कैसा था? सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह जो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के उस्ताद थे, जो पहले बादशाह थे, उनका भाई जो था एक जहाद में उसकी एक आंख ज़ाया होगी तो वो रोने लगा कि मेरी आंख ज़ाया होगी। नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि भाई अगर तुम्हें ये अजर मालूम हो जाए कि इस आँख का अल्लाह की राह में जाने का अजर क्या है, तुम दुआ करो तुम्हारी दूसरी आँख भी जाती रहे, तुम अंधे हो जाओ। ये उन लोगों के जज्बे थे, हम उनके वारिस हैं। आज हम इतने बुज़दिल हो चुके हैं कि हम दीन की बात करते हुए हमारी कांपें टांगने लगती हैं, तो हमारी क्या हालत हो जाती है, हमारे लफ्ज़ जो है वो लड़खड़ाने लग जाते हैं। बहरहाल अब दूसरी बात जो थी कि जब फ़्रांस का जो था जर्नैल, उसने जब फ़तह किया बाद में आके, और जब दिमश्क फ़तह हो गया, ये बदनसीबी है हमारी। सुल्तान जब तक रहा और मुसलमानों की हुकूमत जो है वो कितने बरस रही, तो वो जब दिमश्क में आया और उसने फ़तह किया इतने सालों के बाद, उसने क्या कहा था? उसने आके सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह कब्र पे गया, ठोकर मार के कहा था सलाहुद्दीन वी हैव कम अगेन, सलाहुद्दीन हम दोबारा आ गए हैं। तो आज आलम इस्लाम जो है इसको किसी सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़रूरत है। अब सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह जो थे, जैसे मैंने पहले आपको अर्ज़ किया कि सारी उम्र उन्होंने हज नहीं किया, साहिब निसाब ही नहीं हुए, इतने पैसे ही नहीं पास हुए। जब फौत हुए तो 1 दिनार और 47 दिरहम जो थे वो उनके कुल तरका था और अपनी तलवारें थी। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जो थे, माशाल्लाह हमारे हुक्मरान जो हैं वो भी साहिब निसाब नहीं होते, वो कभी अपने पल्ले से हज और उम्रे नहीं करते, जहाज़ भर भर के ले जाते हैं, वो भी इतने गरीब है। खैर, तो सुल्तान जो थे वो सारी उम्र जो थे वो ज़मीन पे सोते थे। तो एक दफ़ा जुमा पढ़ने गए हुए थे, तो जो वहाँ के आलिम तकरीर कर रहे थे, ख़तीब साहब, उन्होंने देखा कि हर वक्त संजीदा रहता है सुल्तान, कभी मुस्कराया नहीं। तो उसने कहा बाज़ लोग जब हुकूमतों में आते हैं तो उनके चेहरे पे हर वक्त संजीदगी रहती है और वो कभी मुस्करा के किसी से बात नहीं करते। सुल्तान समझ गए। जब जुमा ख़त्म हुआ तो सुल्तान ने जाके मौलाना साहब को बाजू से पकड़ा, कहा ख़तीब साहब मुझे एक बात का जवाब दो, जहाँ मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1,24,000 अम्बिया की इमामत की हो और वो गैरों के कब्ज़े में हो, तो हमें हंसना जो है वो हमारा बनता है, कोई जवाज़ है मुस्कराने का? मैं मौलाना साहब उस दिन मुस्कराऊँगा जिस दिन मैं जाके जहाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामुल अम्बिया ने इमामत की थी और जहाँ से महराज पे सफ़र शुरू हुआ था, मैं उस दिन जाके मुस्कराऊँगा। ये सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जो है रहमतुल्लाह अलैह जो थे, उनका ये मामला था। तो दूसरी जो बात, सुल्तान का एक कौल जो है वो काश हमारे आज के हुक्मरानों को, जाने वाले हुक्मरानों को, आने वाले हुक्मरानों को, हमारे सियासतदानों को समझ आ जाए।
فرماتے تھے جہاں مزدور کی تنخواہ جو ہے وہ روٹی سے مہنگی ہو جائے، وہاں دو چیزیں بہت سستی ہو جاتی ہیں، ایک عورت کی عصمت اور ایک مرد کی غیرت۔ میں نے ایک مسلمان ملک میں دیکھا ہے جہاں پہ تباہی آئی جنگوں کے نتیجے میں، تو وہاں کس طرح عزتیں جو ہیں وہ سڑکوں پہ نیلام ہوتی دیکھی۔ میں عمدن نام نہیں لے رہا، لیکن وہ میں نے جا کے دیکھا ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے، ان کو نجومیوں نے کہا اگر آپ نے یہ جو ہے بیت المقدس کی طرف آپ گئے تو ڈر ہے کہ آپ کی ایک آنکھ ضائع ہو جائے گی۔ سلطان نے جواب دیا، اس نے کہا کہ تم کہتے ہو کہ تمہاری ایک آنکھ ضائع ہو جائے گی، میں اندھا ہو جاؤں بے شک، میں بیت المقدس ضرور فتح کروں گا۔ پھر اللہ کے فضل سے سلطان کی جو تھی وہ آنکھیں دونوں ہی سلامت رہیں، اور آخری جو دور تھا سلطان شدید بیمار تھا، ان کے جو جوڑوں میں درد ہوتا تھا، بڑا شدید مرض ہو گیا تھا، اور وہ لیٹ نہیں سکتے تھے چین سے، لیکن گھوڑے کی پیٹھ پہ بیٹھتے تھے، اور 20 گھنٹے جو تھے وہ جہاد میں جاتے تھے۔ تو لوگ کہتے کہ آپ تو بیمار ہیں اتنے شدید، تو فرماتے تھے کہ میں جب گھوڑے کی پیٹھ پہ اللہ کی راہ میں بیٹھتا ہوں مجھے اپنی بیماری بھول جاتی ہے۔ حتیٰ کہ سلطان جہاد میں تھے، یہ حطین کے مارکے میں تھے، اور اس وقت خبر ملی کہ ان کا جوان بیٹا جو ہے اس کا وصال ہو گیا۔ سلطان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، لیکن سلطان نے اپنی فوج کو نہیں بتایا کہ میرا بیٹا فوت ہو گیا ہے، وہ اسی طرح میدان جہاد میں تھا۔ یہ انہوں نے قربانیاں دی تھیں۔ یہ ہماری چمکتی دمکتی یہ جو بے مثال تاریخ ہے، یہ ان لوگوں نے، کیا لوگ تھے جو راہ وفا سے گزر گئے، جی چاہتا ہے نقش قدم چومتے چلیں۔ میں صرف ایک ہی اپنے اہل وطن، اپنے ماؤں بہنوں بیٹیوں آپ کو کہتا ہوں، یہ ہماری باتیں جو حکمرانوں کے تو کانوں تک نہیں پہنچی، لیکن آپ اس طرف توجہ دیں کہ ندامت کے چراغوں سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، اندھیری رات کے آنسو خدا سے بات کرتے ہیں۔ رات کو تہجد میں دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہمیں وہ بندے دے دے جس کے بارے میں اقبال نے کہا تھا، یہ غازی ہے تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، اور دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے، اور ہمارے حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ وہ جرت اور ہمت اور صلاح الدین ایوبی کی شجاعت جو ہے اس کا کوئی ایک جگنو ان کو بھی عطا فرما دے، اس کی غیرت کا کوئی ایک قطرہ بھی ہمارے حکمرانوں کو عطا فرما دے۔ اللہ کریم میرا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ نعرہ میں لگا رہا ہوں، 30 برس سے لگاتا رہا۔ جن کا باپ ایک اور ماں نیک، وہ میرے ساتھ نعرہ بھی لگاتے ہیں، ان کو یہ نعرہ اچھا بھی لگتا ہے۔ جن کا ادروائز ہے ان کا معاملہ جو ہے ان تک ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔